दिल ने तुमको चुन लिया है, तुम भी इसको चुनो ना। मैं आपको एक लड़की की कहानी सुनाने जा रही हूँ जो थी तो एक छोटे से कस्बे की, लेकिन उसके ख्वाब बड़े थे। लेकिन दुनिया भर की नौजवान लड़कियों की तरह उसने भी सोशल मीडिया पर खुद को कुछ बनकर दिखाने की कोशिश की। वो अपने तशद्दुद करने वाले खावन से दूर भागी ताकि एक बहुत बड़ी ऑनलाइन मीडिया स्टार बनकर शानदार सी ज़िंदगी गुजार सके। उसने अपने आप को गर्ल पावर कहा और इसी बुनियाद पर उसे पसंद भी किया गया और उससे नफ़रत भी की गई, और वो मर्दाना तशद्दुद की एक और सूरत की भेंट चढ़ गई। उसकी अपने भाई ने उसका गला दबाकर उसको हलाक किया और फिर उसका एतराफ़ भी किया। ये एक नाम नहाद गैरत के नाम पर होने वाला कत्ल था, क्योंकि वो उसके तौर तरीक़ों से शर्म महसूस करता था और उसी बुनियाद पर उसने उसे जान से मार डाला। The only option you have is to just accept your fate and just die trying. मेरी तरह पाकिस्तान भर में ख़वातीन ने उसकी मौत का दर्द महसूस किया। नबी रहमत से मैं ये जानना चाहती हूँ कि मज़हब ने इस कत्ल में क्या किरदार अदा किया है। क्या इमाम के साथ बनाई जाने वाली सेक्सी सेल्फियाँ इसकी मौत की असल वजह थीं? जिस वक्त ये सेल्फियाँ ली गईं, उस वक्त तक कंदील बलोच पाकिस्तान की सबसे बड़ी सोशल मीडिया स्टार बन चुकी थीं। उनकी सेक्सी ऑनलाइन पोस्ट को लाखों हिट्स मिलती थीं और वो अक्सर टीवी पर भी नजर आती थीं। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है मोहतरमा? ये पहला मौका है कि कंदील बलोच और मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाली मजहबी शख्सियत मुफ्ती अब्दुल कवी टीवी पर एक साथ नजर आए। मुफ्ती कवी पाकिस्तान में मारूफ शख्सियत हैं। वो कई टीवी शोज़ में मुख्तलिफ पाकिस्तानी मॉडल्स के साथ नजर आए हैं, जहां उन्होंने उनके साथ अखलाकियात के मौजू पर बातचीत भी की है। इस इंटरव्यू के दौरान मुफ्ती कवी ने तजवीज़ दी कि वो जब भी कराची आएँ तो उनसे मिलें। इंशाल्लाह मुलाकातें होंगी। जी ज़रूर। कंदील उनके साथ बहुत बेबाकी से पेश आईं। उन्होंने सरेआम मुफ्ती से कहा कि वो उनकी मशहूर क्रिकेटर और अपोजिशन सियासतदान इमरान खान से मुलाकात कराएं। इमरान, I want to marry with you. Will you marry me? Please. 20 जून को रमज़ान के महीने में कंदील और मुफ्ती कवी के दरमियान कराची के एक होटल में मुलाकात हुई। इस सिलसिले में किसने किसको दावत दी, इसका फैसला होना अभी बाकी है। आप लोगों को पता आज मैं किनसे मिलने आई हूँ? बताओ। मुलाकात के दौरान कंदील ने मुफ्ती कवी के साथ कई सेल्फियाँ लीं। उन्होंने इन सेल्फियों को फेसबुक पर डाला और ये जंगल की आग की तरह फैल गईं, क्योंकि आप एक इमाम साहब को इस रूप में कम ही देखते हैं। मॉडल और मुल्ला में मीडिया की दिलचस्पी बढ़ने लगी। अचानक हर तरफ वही नजर आने लगे, तमाम टीवी चैनलों पर। इसके नतीजे में मुफ्ती कवी की तस्हीक हुई। उन्हें मजहबी काउंसिल से मुअत्तल कर दिया गया। कंदील के भाई ने उसे कत्ल किया, लेकिन मुफ्ती कवी और उसकी सेल्फियों ने वाज़े तौर पर इसमें किरदार अदा किया। जो शख्स वसीम को लाने और ले जाने के लिए इस्तेमाल होने वाली गाड़ी चला रहा था, वो मुफ्ती कवी का रिश्तेदार था, और इस बात ने मुफ्ती कवी को कंदील के कत्ल की तफ्तीश में एक नाम नेहाद पर्सन ऑफ इंटरेस्ट या मुश्तबा बना दिया। मुझे कवी से मिलने जाना है। Make sure I look decent. जो खानदान है वो फिर भी बार बार आप ही का नाम ले रहा है कि आपकी वजह से लोग जो है कंदील के ख़िलाफ़ हो गए, और उसके भाई को भी जो है जिन लोगों ने फिर वर्गलाया, आप ही की वजह से वर्गलाया, इसलिए जो हादसा पेश आया वो पेश आया। इब्तिदाई दिनों में हो सकता है कि कुछ लोगों के दिलों में ये बात आई हो कि मुफ्ती साहब कसूरवार हैं,
میرے خاندان کو جانتے ہیں, جو میرے گفتگو سے باخبر ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ ان کے دل میں یہ بات ہے. یہ سب کی بات یہی تھی تقریباً کہ مفتی صاحب آپ کے ساتھ جو کچھ اس محترمہ نے کیا ہے غلط کیا ہے, اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا. لیگلی جو لوگ اس کیس کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں, جو اس کے والدین ہیں, وہ آپ کو قصوروار ٹھہرا رہے ہیں. کہ اس کی والدہ نے جو کچھ کہا ہے ہر آدمی سمجھتا ہے کہ اس نے غلط کہا ہے, اور جو آدمی کسی اہل دین پر, اہل اسلام پر, اہل فتویٰ پر, میں نے اس کو بڑا پھیلایا تھا, اس پر جب ہم کسی طرح کا کوئی الزام لگائیں تو ہمیں سبق حاصل کرنا چاہیے اس طرح کے واقعات کا, جس طرح کا واقعہ قندیل بلوچ کے ساتھ ہوا. ہو سکتا ہے اس نے قندیل کو قتل نہ کیا ہو, لیکن قندیل کے مرنے کا اسے کوئی افسوس بھی نہیں تھا. وہ اس بات پر بضد تھا کہ وہ معصوم ہے, اور یہ کہ قندیل کی موت خدا کی مرضی ہے. لیکن کیمرے سے دور کچھ ایسا ہوا ہے جس سے مجھے جھرجھری سی آ جاتی ہے. I went inside his house to pray and he tried to touch me, he's touching my face, and I'm just like, what the? And with whatever intent, he was being absolutely sleazy and it was completely uncalled for. There was just no reason for him to come this close and touch me for whatever reason. پولیس قندیل بلوچ کی تفتیش کے سلسلے میں مفتی کوی میں دلچسپی لے رہی تھی. میں جاننا چاہتی تھی کہ پولیس مفتی کوی کے بارے میں کیا سوچتی ہے. میں انہیں بتانا چاہتی تھی کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے. میں کوی صاحب کے پاس گئی تھی. اوہ ریئلی؟ جی ٹھیک ہے, نماز کا وقت تھا, میں نے کہا میں نے نماز پڑھنی ہے. کوئی بات جب بات کی تو انہوں نے کہا جی آپ کا جو نام ہے اس کا یہ فلانا ڈھمکانا مطلب جو بھی. تو میں نے کہا پوچھا, میں نے کہا کبھی صاحب کچھ کہہ رہے تھے شروع میں میرے نام کا یہ مطلب, یہ جو عطیہ جعفری ٹیلی فون ریکارڈ کی چھان بین کر رہی ہیں تاکہ اس بات کا پتہ لگایا جا سکے کہ آیا مفتی کوی قندیل کے بھائی سے واقف تھے کہ جس نے اسے قتل کیا. کہیں سے کوئی کنیکشن مل جائے ایسا, کیونکہ میں نے آپ کو پہلے کہا اگر غیرت کے نام پہ وہ بھائیوں نے مارنا تو پہلے مار دیتے. 20 جون کے انسیڈنٹ کے بعد ہی کیوں؟ صرف قندیل کے بھائی کو ہی معلوم ہے کہ اس نے اسے کیوں مارا ہے. اس نے اس بات کا اعتراف لائیو ٹی وی پر اپنے بیان میں کیا. وہ جو مولوی کا مسئلہ بنا ہوا ہے ہمارے گھر میں جائے, پہلے تو یہ مسئلہ نہیں بنا تھا نا, لیکن شاید وہ سمجھتا تھا کہ وہ بچ جائے گا, کیونکہ پاکستانی قانون کے مطابق اگر کوئی غیرت کے نام پر قتل کا مجرم پایا جائے اور پورا خاندان اس کو معاف کر دے تو وہ سزا سے بچ سکتا ہے. ہم آگے دیکھیں گے کہ آیا قندیل کے والدین اپنی بیٹے کو معاف کر دیں گے. آپ کو لگتا ہے قندیل نے خاندان کی غیرت خاک میں ملا دی؟